अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे पॉलिटिकल साइंस के पेपर 1 के हवाले से। और मैं आज आपसे डिस्कस करना चाहूँगा एक बहुत इंपॉर्टेंट फ़िलासफ़र जो कि प्लेटो के बाद इसका शागिर्द भी है और सेकंड नंबर पे आता है। उसका नाम है अरिस्टोटल यानी अरस्तु। चलें बात करते हैं अरिस्टोटल के बारे में। सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि ये यूनान के एक शहर स्टेगरा में 384 में पैदा हुआ और 322 में इसकी डेथ हुई। तो इसका जो बेसिकली लाइफ स्पैन था दैट वाज कंप्राइजिंग ऑफ 62 ईयर्स। अब इसके बारे में मज़ीद आपको बताता चलूँ कि ये बेसिकली अफलातून का एक शागिर्द था और 364 से 347 BC तक इसने एकेडमी ज्वाइन की। लेकिन बाद में जब इसे एकेडमी का इंचार्ज नहीं बनाया गया तो ये वहाँ से एकेडमी को छोड़ के चला आया। इसके बाद इसने फिर एक और एकेडमी थी अटैरनस, उसकी हेडशिप कबूल की। वहाँ का रूलर था हेरमियस। इसके बाद इसे अलेक्जेंडर का उस्ताद बना दिया गया और अलेक्जेंडर जो था 343 में इसको उसका टीचर अपॉइंट किया गया। इसने एक रिसर्च सेंटर भी बनाया था एथेंस में 335 BC में। उसके बाद अलेक्जेंडर 336 में किंग बनता है और अलेक्जेंडर की डेथ होती है 323 में। इसके बाद जो था अरिस्टोटल वहाँ से छोड़ के दोबारा वापस कैल्सस में आ गया, यानी एथेंस को छोड़ के कैल्सस में एक और सिटी था। अब इसके मेथड के बारे में बात की जाए, अरिस्टोटल का जो मेथड था, जो रिसर्च का पैटर्न था, वो ये था कि ही यूज्ड टू अडॉप्ट स्पेकुलेटिव मेथड। स्पेकुलेटिव मेथड क्या था? वो चीज़ों के बारे में साइंटिफिक अप्रोच के साथ रिसर्च किया करता, क्वेश्चन रेज किया करता, उसके ऊपर डिस्कशन किया करता और उसके बारे में डीप एक्सपेरिमेंटेशन और ऑब्जर्वेशन के थ्रू कंक्लूजन्स निकालता था। आइए इसके स्टेट के बारे में पढ़ते हैं। इसकी जो दो मशहूर बुक्स थी उनके नाम थे द पॉलिटिक्स और द पोएटिक्स। पॉलिटिक्स जो है ये इसकी जो बुक है ये रियासत के बारे में है, स्टेट के बारे में और स्टेट के रिलेटेड जो थीरीज़ हैं जो हमारे सिलेबस में शामिल हैं उसके बारे में है। पोएटिक्स इसकी जो किताब है बेसिकली ये बड़ी मशहूर किताब है। वो किताब इसकी है लिटरेचर के बारे में, पोइट्री के हवाले से या ड्रामा के हवाले से। तो जो पॉलिटिक्स है बेसिकली ये इसके बारे में हम स्टडी करेंगे कि इसकी क्या स्ट्रक्चर था, इसमें क्या क्या चीज़ें इसने डिस्कस की। इसके अलावा इसने मोर देन 100 बुक्स लिखी, लेकिन जो फेमस बुक्स हैं उनमें ये दो किताबें बहुत ज़्यादा फेमस हैं। अगर पॉलिटिक्स की बात की जाए तो पॉलिटिक्स को हम 3 एरियाज़ में 3 हिस्सों में डिवाइड कर सकते हैं। इसका जो पहला हिस्सा था वो ओरिजिन ऑफ द स्टेट, कि स्टेट की ओरिजिन कहाँ से हुई। फिर इसके बाद एनालिसिस ऑफ डिफरेंट स्टेट्स कि किस किस तरह की रियासत होती है। फिर आइडियल स्टेट कि इसकी आइडियल स्टेट प्लेटो से किस तरह मुख्तलिफ थी। इससे पहले लेक्चर में हमने प्लेटो की आइडियल स्टेट के बारे में बात की थी, तो इसकी आइडियल स्टेट को हम डिस्कस करेंगे। फिर इसके बाद जो दूसरा हिस्सा है इसका वो 3 हिस्सों पर मुश्तमिल है फर्दर। उसमें उसने नेचर ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन को डिफ़ाइन किया है, रेवोल्यूशन के बारे में बात की है और रेवोल्यूशन के ज़रिए जो चेंजेस आती हैं जो डिफरेंट नेशन में उनके बारे में बात की है। और थर्ड पोर्शन में इसने आइडियल स्टेट का जो कॉन्सेप्ट है वो पेश किया है। अब इसमें पेपर के हवाले से जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आएंगे वो ये आ सकते हैं कि इसका एक तो क्रिटिसिज्म प्लेटो के ऊपर, दूसरा इसका कॉन्सेप्ट ऑफ आइडियल स्टेट। ये बेसिकली इसके जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं ये हम देखेंगे। अब इसमें सबसे पहले जिसका क्वेश्चन है अरिस्टोटल्स व्यूज़ अबाउट स्टेट, कि अरिस्टोटल के क्या नज़रियात थे स्टेट के वाले से। तो सबसे पहले अगर हम डिस्कस करें इसको स्टार्ट से, तो जो ये एक नेचर बताता है स्टेट की, ये कहता है कि स्टेट जो बेसिकली ये एक एसोसिएशन है। किस तरह की एसोसिएशन है? कहता है ये एसोसिएशन एक ऐसी एसोसिएशन है जो डिफरेंट फेजेस में, हिस्ट्री के फेजेस में बढ़ती बढ़ती स्टेट बनी। यानी स्टेट से पहले फैमिलीज़ और उसके बाद जो है फिर विलेजेस, और विलेजेस के बाद जो था फिर ऑटोमेटिकली जो था स्टेट्स यानी सिटी स्टेट्स जो थी वो तश्कील में आई। तो इससे पहले जो बुनियाद वो करार देता है वो फैमिली को करार देता है। वो कहता है कि इंडिविजुअल जो थे वो पहले मिलकर एक फैमिली तश्कील देते थे और वही फैमिली आहिस्ता आहिस्ता फिर विलेजेस बनने लगी और विलेजेस जो सोसाइटीज़ थी वो आहिस्ता आहिस्ता किस में ट्रांसफॉर्म हो जाती हैं, सिटी स्टेट्स में। फिर इसका मकसद बयान करता है कि स्टेट होती किस लिए है। ये कहता है कि स्टेट का जो मकसद है, स्टेट एम्स एट हायर गुड, कि स्टेट का मकसद ये होता है कि अपने सिटीजन्स को बेस्ट फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करना, प्रोविजन ऑफ गुड एंड प्राइम क्वालिटीज़, ताकि जो लोग हैं वो अपने मुताबिक बेहतरीन तश्कील दे सकें और उनका जो बेहतरीन आउटपुट है वो निकल सके। स्टेट को कहता है एसोसिएशन है। इसको एक लफ्ज़ करार दिया है कोनोया। कोनोया क्या है? कोनोया मींस कम्युनिटी और एसोसिएशन। ये कहता है कि स्टेट जो है बेसिकली ये एक ऐसी कोनोया है, एक एसोसिएशन है जिसका मकसद ये होता है कि अपने रहने वालों को फंडामेंटल फैसिलिटीज़ की प्रोविजन की जा सके। फिर ये कहता है कि स्टेट जो है बेसिकली वो एसोसिएशन है डिफरेंट पीपल की, कि डिफरेंट पीपल मिलकर स्टेट को तश्कील देते हैं। जबकि प्लेटो जो था वो स्टेट के डिफरेंट वेरियस जो टाइप्स थी उनको
اور ان کی ایسوسیشن کی جو ٹائپس تھیں یعنی فیملیز ولیجز اس طرح تشکیل نہیں تھا دیتا، لیکن اس نے ڈیٹیل میں جا کے بتایا تھا. اس کا یہ فرق تھا پلیٹو کے ساتھ کہ اس نے اسٹیٹ کے بارے میں ڈیٹیل میں ڈسکس کیا، اور اس کو جو کینویا کا جو کانسیپٹ تھا یعنی ایسوسیشن آف ڈفرینٹ تھنگس، اس کو بھی اس نے فرق کے ساتھ بتایا. فیملی سے ولیج، ولیج سے پھر اسٹیٹ کا جو کانسیپٹ تھا. اکارڈنگ ٹو ارسٹوٹل اس کی ڈیفینیشن ہے اسٹیٹ از ناٹ این ایسوسیشن آف آئسولیٹڈ انڈیویجولس. یہ کہتا ہے کہ اسٹیٹ بیسیکلی آئسولیٹڈ انڈیویجولس پہ نہیں مشتمل، بٹ این ایسوسیشن آف انڈیویجولس، ایسے انڈیویجولس آلریڈی یونائٹیڈ ایز ممبرز آف اسمالر گروپس، جو پہلے یونائٹیڈ تھے یعنی پہلے ڈفرینٹ ایسوسیشن میں فارم کر چکے تھے، یعنی جو فیملیز لائف میں یا ولیج لائف میں جن کی پہلے ایسوسیشن تھی. یعنی یہ کہتا ہے کہ اسٹیٹ بیسیکلی ایسوسیشن آف ایسوسیشنز ہیں، یعنی کیسی ایسوسیشن ہے جو پہلے سے فیملیز ہیں ولیجز ہیں یہ مل کے اسٹیٹ کو بناتی ہیں. پھر اسٹیٹ کو کہتا ہے کہ اسٹیٹ جو ہے بیسیکلی سب سے تھرڈ نمبر پہ جا کے بات کرتا ہے کہ اسٹیٹ سپریم ایسوسیشن ہے. سپریم ایسوسیشن سے مراد ہے کہ نیچے والی جتنی بھی ایسوسیشنز ہیں وہ لوور لیول پہ ہیں، یہ سب سے پیک پہ ہے، اور اس کا مقصد ہوتا ہے کہ یہ اوور آل اپنے سٹیزنس کو کور کرتی ہے. یعنی فیملی جو ہے وہ ایک ایریا کو، چھوٹے سے سیگمنٹ کو پروٹیکٹ کر رہی ہے، ولیج جو ہے وہ چھوٹے سیگمنٹ کو پروٹیکٹ کر رہا ہے، لیکن جو اسٹیٹ ہے بیسیکلی یہ اپنی گورنمنٹ کے تھرو کیا کرتی ہے، ایک میجر لیول پہ پروویژن آف فیسلٹیز دیتی ہے. تو ایوری ایسوسیشن ایمز ایٹ گڈ، ہر ایسوسیشن کا مقصد کچھ اچھا ہوتا ہے. دا اسٹیٹ اور پولیٹیکل کمیونٹی وچ از دا ہائیسٹ آف آل اینڈ وچ امپریسز آل دا ریسٹ ایمز ان اے گریٹر ڈگری دین اینی ادر ایٹ ہائیسٹ گڈس. تو کہتا ہے باقی کی نسبت یہ جو ہائر ڈگری پہ ہے یہ سب سے زیادہ فیسیلیٹیٹ کرتی ہے. اب اس کے بعد کہتا ہے کہ مورل پرفیکشن آف مین. اسٹیٹ کا مقصد یہ ہے کہ ایسی چیزیں وہاں پہ دے تاکہ انسان کی مورل پرفیکشن ہو سکے. دا اسٹیٹ از این ایسوسیشن آف مین فار دا سیک آف دا بیسٹ مورل لائف، تاکہ وہاں پہ لوگ بہترین اسپرچولی جو ہے وہ بھی، یعنی اسٹیٹ کا مقصد ہے کہ اسپرچولی لوگوں کو پاکیزہ بنائے یا لوگوں کو مورلی اپلفٹ کرے. پھر کہتا ہے کہ مین ہیز ریئل میننگ اونلی ان دا اسٹیٹ. آدمی اپنی بہترین جو فیسلٹیز ہیں، جو آپٹیمم لیول ہے، وہ صرف اسٹیٹ میں رہ کے اچیو کر سکتا ہے، کیونکہ اسٹیٹ کو بیسیکلی ایک اسپرچول ایسوسیشن بھی قرار دیتا ہے. پھر اس کے بعد جو ہے وہ اوریجن آف اسٹیٹ کے بارے میں ڈسکس کرتا ہے کہ اوریجن آف اسٹیٹ کیوں ہوتا ہے. وہ کہتا ہے کہ انسان کی انر ڈیزائر ہے. مین کو وہ کہتا ہے کہ اینیمل تو ہے لیکن سوشل اینیمل ہے، اور یہ ایسا اینیمل ہے جس کے پاس ریزن ہے، جو انٹلیکٹ رکھتا ہے، جو کہ باقی اینیملس کے پاس نہیں ہے. اور نیچر آف اسٹیٹ ایمز ایٹ گڈ. اب اس کے اوپر جو کرٹیسزم تھا بیسیکلی جو کرٹیسائز کیا گیا اس تھیوری کو، اس کے اوپر یہ تھا کرٹیسزم کے طرف اگر ہم بات کریں تو اس کا جو کانسیپٹ تھا بیسیکلی وہ انکمپلیٹ تھا. اس نے اسٹیٹ کے بارے میں اس کی فارمیشن کو آگے لے کے اس کا جو اسٹرکچر ہے، کام کرنے کا طریقہ، اس پہ ڈیٹیل میں بحث نہیں کی. یعنی اس کی نیچر تو بتائی ہے، اس کا مقصد تو بتایا ہے، لیکن اس کو آگے ورکنگ میں کس طرح لانا ہے وہ اس کے بارے میں ایمبیگوس رہتا ہے. پھر یہ پریڈیسیسر ہے ٹوٹیلیٹیرینزم کا. پریڈیسیسر سے مراد ہے پریکرسر، یعنی اس نے بنیاد رکھ دی تھی ٹوٹیلیٹیرین ٹائپ آف اسٹیٹ کی. ٹوٹیلیٹیرین کیا ہے؟ جس میں سارے رائٹس چند لوگوں کے پاس آ جاتے ہیں، یعنی چند لوگ جو ہیں وہ قبضہ کر کے یا بادشاہت کے ذریعے، مونارکی کے ذریعے ساری چیزوں کو کنٹرول میں رکھتے ہیں. تو یہ اس کا بیسیکلی کانسیپٹ تھا اسٹیٹ کا.